नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन प्रोग्राम के हिस्से में मुझे सिंध की मिनिस्टर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शाजिया मारी साहिबा भी मुझे ज्वाइन कर रही हैं। शाजिया साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम डॉक्टर साहब। शाह साहब आज इसे कहते हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने डी वेपनाइजेशन एक्ट जो है उसका बिल दाखिल करवाया है नेशनल असेंबली में, उस पर आपकी जमात का क्या रिएक्शन है? डॉक्टर साहब बिल्कुल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथियों ने एक बिल जमा करवाया है और आज ही करवाया है और इस बिल का जो डॉक्यूमेंट है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उसको कंसिडर करेगी, देखेगी, उसका पूरा जायजा लेगी। यकीनी तौर पर कोई भी अमल जो मुल्क के अंदर वेपन्स को कम करने के हवाले से या ख़त्म करने के हवाले से सामने आएगा तो हमने तो हमेशा इस अमल को सपोर्ट किया है। हम चाहेंगे बिल्कुल कि कोई ऐसी स्ट्रैटेजी सामने आए जिसमें हम सब लोग मिलकर अपनी विलिंगनेस को मटेरियलाइज करें, तो व्हाई नॉट। आई मीन इट्स क्या आप समझती हैं ज़ाती तौर पे कि कराची शहर को डी वेपनाइज अगर कर सकें हम, अगर कराची शहर को डी वेपनाइज करने की एक सियासी डिटर्मिनेशन हो तो ये हमारे मसले का हल है जो कराची में हम सूरत हाल देख रहे हैं? डॉक्टर साहब दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, क्योंकि देखिए सबसे पहले तो हमें विलिंगनेस होनी चाहिए। हम 10 भी बिल इस हवाले से जमा करा दें, एट द एंड ऑफ द डे इट्स द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दैट लेजिस्लेशन। तो बहुत जरूरी है कि हम उस विल का इजहार करें और अमली तौर पर हम इन तमाम चीजों को बगैर बिल के भी हो सकती थी, ऐसी बात नहीं है। अगर हम मिलकर सर जोड़कर बैठ जाए तो बगैर किसी लेजिस्लेशन के भी अगर हम आज तहैया कर दें कि डी वेपनाइज करेंगे हम अपने शहर को, या जो गैर कानूनी असलाह है उसको बरामद करने में हम मदद करेंगे अथॉरिटीज की, तो व्हाई नॉट। आई थिंक इट्स अ जेस्चर या इट्स एन एक्ट जो हम बगैर लेजिस्लेशन भी करेंगे तो अप्रिशिएट होगा, लेजिस्लेशन से भी करेंगे तो फिर हम पर और जिम्मेदारी आयद हो। लेकिन शाजिया साहबा इसमें थोड़ा सा फर्क ये है ना कि आप जो हैं वो एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट तो नहीं है, आप तो वफाक में भी और सूबा सिंध में भी आपकी जमात की हुकूमत है, तो जाहिर है इस पर सबसे पहले अगर कोई कमर बस्ता होगा डी वेपनाइज करने के लिए, शहर को और मुल्क को हथियारों से पाक करने के लिए, तो आपकी जमात को करना होगा। डॉक्टर साहब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि तकरीबन 1.5 बरस पहले सिंध काबीना के ही मेंबर्स इकट्ठे हुए थे और हम तमाम लोगों ने ये सोचा था कि इस पर बात की जाए और उस वक्त डॉक्टर मिर्जा का भी ये प्रपोजल था कि हम शुरुआत अगर डी वेपनाइजेशन से नहीं भी कर सकते तो जो गैर कानूनी असलहा है उसको कम से कम हम देखें, उसका जायजा लें। जो असलहा रजिस्टर नहीं हुआ है एक पूरी एक्सरसाइज की जाए कि असलहे की रजिस्ट्रेशन हो, अगर कम से कम किसी को उठाना भी है। तो आई थिंक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैज बीन वेरी वेरी क्लियर ऑन इट। हमारी हिस्ट्री भी बड़ी नॉन वायलेंट है। वी आर नॉट एन अग्रेसिव पार्टी। वी बिलीव इन पीसफुल प्रोटेस्ट, वी बिलीव इन पीसफुल स्ट्रगल। तो हम तो वो पहले लोग होंगे जो सबसे पहले इस चीज की हामी भरेंगे कि कोई भी अमल जो पीस की तरफ डायलॉग के प्रोसेस। लेकिन शाजिया साहबा देखिए ये भी एक हकीकत है, शाजिया साहबा ये भी एक हकीकत है कि जब से आपकी मखलूत हुकूमत जो है वो हुकूमत कर रही है गुज़िश्ता 3 बरस में, तो कराची शहर में कमो बेश भी 3400 या 3500 अफराद जो हैं मासूम शहरी जो हैं उनकी हलाकत हो चुकी है 2008 के इलेक्शन से बाद अब तक। और ये वायलेंस जो है उससे पहले के जो साल गुजरे हैं 6, 7, 8 उसके मुकाबले में ये कई दर्जा ज्यादा है। इनफैक्ट एक इस पे इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट आई है कि सिर्फ गुज़िश्ता बरस में कराची में वायलेंस में 288% यानी तकरीबन 300% इजाफा हो गया। डॉक्टर साहब इसमें कोई शक नहीं है कि कुछ अरसे से बहुत तशवीशनाक सिचुएशन पैदा हुई है कराची में। उससे पहले बरसों में क्या होता रहा, आई डोंट वांट टू गेट इनटू द डिटेल्स, लेकिन पिछले दौर में पुलिस वालों की टारगेट किलिंग हुई है, तकरीबन 25-26 पुलिस वाले टारगेट किलिंग में शहीद हुए हैं। लेकिन बिसाइड्स दैट आई एम नॉट कंपेयरिंग किलिंग्स बिकॉज ये बड़ी अजीब बात होगी। जो आपका सवाल है कि तशवीशनाक सिचुएशन है, बिल्कुल है, और इसी वजह से हम हाथ बांध कर भी निहायत पुरअमन अंदाज में हर तरीके से ये कोशिश कर रहे हैं कि सर जोड़ें, मिल बैठकर बात करें। देखिए हमारे कोई भी डिफरेंसेस हो सकते हैं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू the affairs of our province and the affairs of our city which is the heart of Pakistan, हमें हर चीज को भुलाना पड़ेगा। हाथ जोड़कर हम मतलब किसी तरह से इसका हल रिस्पांस मिल रहा है हमें, लेकिन अभी भी हमारे रिस्पांस को वो कामयाबी नहीं करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे। मेरे साथ रहिए, करना चाहते हैं लेकिन समझ ये आती कर नहीं पा रहे। हैदर साहब हम वहीं वापस आ जाते हैं जहां से हमने बुनियादी सवाल उठाया था कि 3 जमातें हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, एलाइज हैं, इत्तेहादी हैं, एक दूसरे के साथ तमीज से बात करते हैं, इस शहर के दावेदार हैं, इस शहर के स्टेक होल्डर्स हैं, लेकिन सूरत हाल को कंट्रोल करने से कासर, कंट्रोल नहीं कर पा रहे। मैंने आपको फिर बताया कि आप
چیزوں کو گھما کر پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ماسٹر تو آپ ہے نا، جو کرمنل ایکٹس ہیں ان کی طرف آپ لا رہے ہیں. کرمنلز کو کنٹرول کرنا آپ ہی لوگوں نے ہے. حکومت کس چیز کا نام ہے؟ نہیں، آپ کی بات بالکل بجا ہے. تو پھر حل کیوں نہیں اگر نکال آپ پا اس رہے کو کلیئرٹیز پر بات کریں تو اس میں پھر چیزیں اور گتھیاں الجھتی جاتی ہیں. میں نے آپ سے بتایا کہ جو دہشت گردوں کے حوالے سے ہمارا پوائنٹ آف ویو گزشتہ 3 برس سے ہے، ہمارا تو متواتر مذاق اڑایا جاتا رہا ہے. آج بھی جو ہماری حکومت ہے، آپ کے ساتھ پیپلز پارٹی والے بھی سن رہے ہیں، میں نے آپ کو بتایا ہے، بالکل بالکل کیٹیگوریکلی ہوم منسٹر، چیف منسٹر، انہوں نے کیٹیگوریکلی ڈینائی کیا ہے کہ کراچی میں کوئی دہشت گرد ہیں، جبکہ مسلسل گرفتار ہوتے بھی رہے ہیں. مگر آج بھی جب سٹیٹ آف ڈینائل ہوگا تو یہ ایک افیئر ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ گزشتہ 1-1.5 برس سے کراچی میں وہ تمام آپ یوں کہیے کہ سیکٹیرین مذہبی جہادی تنظیمیں جو ہیں ان کا انفلوئنس کتنا بڑھ گیا ہے. اب تو کن جماعتوں کو ڈالتے ہیں آپ؟ دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ جیسے سپاہی صحابہ ہے ایک بہت بڑی مثال ہے، یا لشکر جنگ بھی ہے. یہ وہ ساری جو بہت زیادہ ابھر کر 1-1.5 برس میں آگے آئی ہیں. اب سوچنا یہ پڑے گا کہ یہ جو جماعتیں ابھر کر آ رہی ہیں، جس طریقے سے ان کے ٹاپ لیڈرز کے انٹرویو ریگولر نیشنل میڈیاز پر آ رہے ہیں، ان کو کون اجازت دے رہا ہے؟ قادری صاحب سے پوچھا صاحب، اس صورتحال کو کہ جہادی تنظیمیں یہاں پہ اور سیکٹیرین آرگنائزیشنز ابھر کے آ رہی ہیں، اسے آپ کیسے ایکسپلین کریں گے؟ بالکل عباس بھائی جیسا کہہ رہے ہیں، اور یہ انہوں نے ذکر بھی کیا اس بات کا. لیکن جو بات میں نے بھی یہ آپ کو کہا کہ جب تک ہم آکسیجن دینا نہیں چھوڑیں گے. آکسیجن کون کر رہا ہے؟ پرووائڈ کر رہا ہے سیاسی پارٹیاں. رول آف لا کا منسٹر اپنی جیپ کے اندر چند ووٹوں کے خاطر اسے لے کر اپنے دہشت گرد تنظیم کے سربراہ کو اور گھوم رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ ان کے پاس ووٹ ہے، میں انہیں دہشت گرد نہیں کہہ سکتا. جب ہمارے سیاسی لیڈرشپ یہ کہے گی، ان کو آکسیجن فراہم کرے گی، اپنے مفادات کے لیے استعمال کرے گی، ملک کی مفادات کو ایک طرف رکھا ہوا ہے، عوام کے مفادات کو ایک طرف رکھا ہوا ہے، صرف دہشت گردی آج سیاسی سپورٹ کی وجہ سے دہشت گردی آج. صوفی محمد جس نے پورے ملک کو گالی دی، پارلیمنٹ کو گالی دی، جس کے راکٹ لانچر کندھے پہ لے کے لوگ گھومتے تھے، قتل عام لوگوں کا کیا گیا، 100 قتل ہوئے 9 مزارات کو شہید کیا. بتائیں صوفی محمد کا کس عدالت کے اندر ٹرائل ہوا ہے؟ بتائیں دہشت گرد تنظیم جو 3500 دہشت گرد ہیں ان کا ٹرائل کس عدالت کے اندر ہوا ہے؟ کس عدالت کے اندر ان کو سزا ملی ہے؟ جب تک ہم اپنا عدل کا نظام نہیں ہوگا اور ہم سیاسی مفادات ایک طرف نہیں رکھیں گے، سیاسی مصلحتیں ایک طرف نہیں رکھیں گے، آکسیجن فراہم کرنا بند نہیں کریں گے، یہ دہشت گردی ختم نہیں ہوگی. ہمارے مفادات جب تک ختم نہیں ہوں گے، اس کے لیے چاہے آج ہماری یہ گورنمنٹ معذرت کے ساتھ یہی پیپلز پارٹی تھی، یہی گورنمنٹ تھی جس نے نشتہ پارک کے اندر ہم سے وعدہ کیا تھا جلسے کے اندر کہ ہم سانے نشتہ پارک میں جو 63 علماء اکرام کو شہید کیا گیا تھا اس کی ری انکوائری کرائیں گے. اس وقت یہ گورنمنٹ میں نہیں تھے، یہی نثار کھوڑو صاحب تھے. جب راشن کی تقسیم ہوتی تھی ہمارے پروگراموں میں باقاعدگی سے راشن تقسیم کرنے آتے تھے کہ یہ ہماری ایک فلاحی تنظیم جو پورے پاکستان میں 400 دفاتر ہیں، جس کے پورے ملک کے اندر کام کر رہی ہے اور دنیا میں بھی کام کر رہی ہے. آپ یہ بتائیں جب تک آپ اپنی سرپرستی بند نہیں کریں گے، سرپرستی بالکل. ذرا شازیہ ماری صاحبہ کو اس کا جواب دینے دیجئے. شازیہ آپ نے سنا وہ کہتے ہیں جب تک مین جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ان آرگنائزیشن کی سرپرستی کرنا بند نہیں کریں گی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب، میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جان بوجھ کر کرمنلز کی یا دہشت گردوں کی سرپرستی کر رہی ہوگی. البتہ اس بات ان کا اشارہ سیکٹیرین آرگنائزیشنز کی طرف ہے، ان کا اشارہ مذہبی انتہا پسند اور سیکٹیرین آرگنائزیشنز. اس بات کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ کچھ کالی بھیڑیں یقینی طور پر مختلف صفوں میں گھس گئی ہوں گی اور وہ غلط استعمال کرتی ہوں گی جماعتوں کا، جس کا تذکرہ، جس کا ذکر ہم نے بارہا کئی موقعوں پر کیا ہے. جہاں تک ان کی دوسری بات تھی سانحہ نشتر پاک کے حوالے سے، ہم اس وقت بے شک اپوزیشن میں تھے. آج بھی ہم جن ایشوز یا جن سانحات کے وقت اپوزیشن میں تھے، ہم آج بھی اس پر قائم ہے کہ ان کے تمام ملوث افراد یا سوچ کو یقینی طور پر قانون کے سامنے لا کر سخت ترین سزا دینے کی ضرورت ہے. جہاں تک آپ نے بات کی ہے اور قادری صاحب کو میں نے سنا ہے، دیکھیں مفاد ہمیں سب سے زیادہ عزیز عوام کا ہونا چاہیے اور یقینی طور پر سیاسی جماعتیں اپنی ذمہ داری کو سمجھتی ہیں، لیکن ضرورت اشد اس بات کی ہے کہ وی ہیو ٹو، لائک آئی سیڈ بیفور، وی ہیو ٹو کم آن دا ٹیبل، وی ہیو ڈن اٹ. لیکن اب ہمیں اپنا بھی جائزہ لینا پڑے گا کہ ویئر از اٹ کہ ہم کہیں غلطی شاید کر رہے ہیں، کیونکہ پولیٹیکلی بہت ضروری ہے ہم اپنے آپ کو سمجھیں.
क्रिमिनल एक्टिविटीज हो रही हैं, माफिया बिल्कुल है। मैं हैदर भाई की बहुत इज्जत करती हूँ, मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं, और हैदर भाई ने जो बात की है, देखिए हमने कभी ये इनकार नहीं किया कि दहशतगर्द मौजूद नहीं है, वो होगा, वो है, लेकिन जो तालिबानाइजेशन की बात है हम उसको डिनाई करते रहे कि देखिए तालिबान फैक्टर है, लेकिन देयर इज नॉट अ प्रोसेस ऑफ तालिबानाइजेशन इन द प्रोविंस ऑफ सिंध और पर्टिकुलरली कराची। अच्छा शाज़िया मेरे साथ रहिए, मैं जरा हैदर मैं उनसे असलहा भी बरामद हुआ है, उनसे एक्सप्लोसिव भी बरामद हुआ है, और ये प्रोसेस अभी भी चल रहा है। अच्छा, मैं हैदर साहब का इसमें लास्ट कमेंट, दो ही बड़ी सियासी जमातें, ठीक है सुन्नी तहरीक भी इंपॉर्टेंट होगी, एएनपी भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, लेकिन बुनियादी जिम्मेदारी आप दोनों जमातों की बनती है। वो बड़ी जमात है, उनका वफाक में भी है, सिंध में भी उनकी हुकूमत है, आप मेजर स्टेक होल्डर हैं कराची के, सूरत हाल का हल आप लोगों ने निकालना है, हल आप लोग निकाल नहीं पा रहे। मैं आपसे पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि पिन पॉइंट किए हैं 200 दहशतगर्द, पिन पॉइंट, नाम एड्रेस। देखिए मैं आपको बताऊं, आप उनकी तरफ फेंक देते हैं, नहीं, वो आप लोगों की तरफ। जब पिन पॉइंट किए हैं तो पिन पॉइंट करके किसको दिए हैं आपने या वफाकी हुकूमत को दिए हैं कि सूबाई हुकूमत से नबर्द आजमा होने के लिए कराची में नेबरहुड वॉच का मैकेनिज्म सिर्फ एमक्यूएम के पास है। आप जाके पूछिए सीआईडी से, जाके पूछिए एसआईयू से, जाके पूछिए सीआईए से, जाकर पूछिए दीगर इदारों से कि किस तरीके से एमक्यूएम के कारकुनान रात रात भर जाकर उन सबको सपोर्ट करते हैं जिनकी मदद से ये कराची में जितने दहशतगर्द गिरफ्तार हो रहे हैं वो एमक्यूएम के कारकुनों की नेबरहुड वॉच से गिरफ्तार हो रहे हैं। हम यहां पर भी एक जिम्मेदाराना रोल प्ले करना चाहते हैं। हमने अपनी रिसर्च जो है वो आगे प्रोवाइड की है। अब गिरफ्तार करने का इख्तियार सरेदस्त हमारे पास नहीं है, और जब नहीं है तो फिर हम मजबूर हैं कि हम इंफॉर्मेशन जो कि बेस्ड ऑन फैक्ट। वक्त हमारा बिल्कुल खत्म हो गया। नाज़रीन, सारी बहस आपने सुनी, सारी बहस के पहले सवाल से आखिरी सवाल तक जो सूरत हाल हमारे सामने आती है कि यही तीनों चारों बड़ी सियासी जमातें हैं, खास करके तीनों बड़ी सियासी जमातें जो हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, अवामी नेशनल पार्टी, इन्हीं को कराची के मसाइल का हल निकालना है। मसले का हल सियासी होगा, गुफ्तो शनीद से और एक दूसरे की सियासी हकीकत को तस्लीम करने से हल निकलेगा। अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमें ऐसा लगता है कि ये सियासी जमातें हल निकालने में सीरियस नहीं हो पा रही। देखते रहिए बेहतर से बेहतर तज्ज़िये के लिए दुनिया टुडे। बहुत शुक्रिया।